हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे। हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। आज एक छोटा सा सफ़र लोग इस मुल्क की करने वाले जहाँ पर एक न एक बार हर मुसलमान जाना चाहता है। भाई वहाँ पर जाके आपका दिल जो है ना वो थम सा जाता है। अगर आप पहली दफ़ा जा रहे हो, कोई भी मुसलमान हो, अगर वो फर्स्ट टाइम, जितनी दफ़ा भी वो कोई वीडियो में एक चीज़ देख रहा होता है, लेकिन अगर फर्स्ट टाइम वो चले जाए मदीना या फिर मक्का, उसका दिल जो है वो थम जाता है। उसकी जो होती है वो बिल्कुल उन्हें मतलब सारी चीज़ें जो है ना वो आपके थम जाती हैं। फिर आप देखते हो, रोते हो, फिर आपको यकीन है आप कहाँ खड़े हो। ठीक है, तो आज हम सफ़र करने वाले हैं शहर मक्का की, जो एक बड़ा खूबसूरत और पाक शहर है। वहाँ की अगर हम बात करें तो वहाँ पर एक खूबसूरत चीज़ जो है वो रखी है, मतलब काबा, मतलब आप सोच नहीं सकते आप इसका क्या देख रहे हो कि ये बड़ा खूबसूरत होता है यार। वहाँ पर जाने का ख्वाब जो है वो हर मुसलमान करता है। यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मौजूद है, यहाँ पर कौन सी मस्जिद है, यहाँ पर कौन सा कुआं है, यहाँ पर नबी पाक सल्लम का घर है, यहाँ पर नबी पाक सल्लम पैदा हुए या नहीं, ये सारी मालूमात आप लोगों को इस वीडियो में हम ज़रूर देंगे। तो पहले से शुरुआत करते हैं कि ये काबा यहाँ पर कैसे आया। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के वाक़े से यहाँ की जो शुरुआत हुई थी। और ये जो इतना खूबसूरत और पाक जगह होती है, अगर आप पहले जाओ और वहाँ पर सच्चे दिल से आप तौबा कर लो, तो ये भी हदीस कुरान में आया है कि आप ऐसे हो जाओगे कि आप अभी अभी इस दुनिया में जन्म लियो, मतलब कि अभी अभी इस दुनिया में आपने दम रखा है, आप ऐसे हो जाओगे। यहाँ पर मस्जिदुल हराम सबसे फेमस मस्जिद, यहाँ पर काबे के बराबर में आप लोगों को एक मस्जिद मिलेगी जो बड़ी खूबसूरत होगी। यहाँ पर जाके दुआएं कबूल होती हैं, सब यहाँ पर जाना चाहते हैं, हज करते हैं। यहाँ पर एक से बढ़ के एक लोग मतलब जाकर अपनी दुआएं मांगते हैं और वो ज़रूर कबूल होती है। ठीक है, और यहाँ पर अगर हम एक खूबसूरत और क्या क्या चीज़ें हम बात करें, ये जो मस्जिदुल हराम के ऊपर का जो मीनार होता है, वो जो है वो कहा जाता है कि बिजली वगैरह अगर जो आती है उससे टकरा के फिर वापस चली जाती है। ये कहने का वाक़या या फिर सच है ये तो हमें नहीं पता, ये सिर्फ हमें अल्लाह ताला के मौजज़े से पता चलता है कि अल्लाह क्या कुछ कर सकते हैं और नहीं कर सकते। ठीक है, तो हम अपने तरफ से कुछ नहीं कह सकते कि ये हो सकता है या नहीं हो सकता। यहाँ पर आप जाते हैं, आप अगर उम्रे में जा रहे हैं तो आप लोगों को 15 से 20 दिन तक ठहरना होता है, और अगर आप हज की नियत से जा रहे हो, हज के मौके पर जा रहे हो, कुर्बानी की नियत से जा रहे हो, तो आप लोगों को 40 दिन तक यहाँ पर जो है ठहरना पड़ता है। ये कहाँ वाक़ है? मक्का और मदीना दोनों अलग शहर है, और ये मक्का मदीना से 453 किलोमीटर के फासले पर पाया जाता है। यहाँ पर आप पूरे करते हो, मतलब यहाँ पर अगर आप लोगों को सफ़ा और मरवा के चक्कर लगाने पड़ते हैं, ये 7 चक्कर लगाते हैं हम, जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जो माँ थी उन्होंने लगाए थे। वो ढूंढते ढूंढते अपने बच्चे को पानी पिलाने के चक्कर में उन्होंने 7 चक्कर लगाए थे सफ़ा और मरवा के। तभी जो है हम उनकी याद को ताज़ा करने के लिए हम जो है वो ये सारे चक्कर लगाते हैं, ताकि हमें उनकी याद आ सके, माँ का बिलखना, माँ का रोना अपने बच्चे के लिए। और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम प्यासे थे, जो ना खाते थे ना पीते थे, उनके ऊपर क्या बीती होगी, उनके ऊपर क्या गुजरी होगी, उस चीज़ का जो है वो हम अंदाज़ा लगा ही नहीं सकते। फिर भी बस याद जिंदा रखने के लिए हम ये सारी चीज़ें करते हैं। और जो एक जन्नत से पत्थर आया था, जो पहला पत्थर था जन्नत से आया हुआ, वो हजरे अस्वद है। तो इस वक्त आप लोग देख रहे हैं ये बड़ा खूबसूरत पत्थर है। ठीक है, ये जब जन्नत से उतरा था तो ये बिल्कुल सफ़ेद था, लेकिन मुसलमानों के गुनाह चूसते चूसते इसका जो रंग है वो बिल्कुल काला हो गया। ठीक है, ऐसा कहा जाता है। ठीक है, और यहाँ पर काबा के अंदर जाने का भाई सबका दिल कहता है कि हम भी अंदर जाएं, काबे का सफ़र करें। नहीं अंदर जा सकते ना, हम ऊपर से देख लें। ये जो चूर है इंसानी कितना खुश नसीब, और आप जो देख रहे हैं आप कितने खुश नसीब हैं। तो यहाँ पर जाने के लिए हर मुसलमान चाहता है कि मैं एक बार जाके बस उम्रा कर लूँ या फिर हज। यहाँ
پر جانے سے آپ لوگوں کی ساری دعائیں جو ہے قبول و مقبول ہو جاتی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تھے 570 میں پیدا ہوئے تھے، تب سے اس سے پہلے سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے دور سے ہی یہ جو ہے وہ چلتا آ رہا ہے کعبہ کا سلسلہ، ٹھیک ہے۔ کعبہ کب سے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور سے۔ اس کے اندر کا ویو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنا خوبصورت ہے، کوئی چاندی کوئی سونا اس کے اندر موجود نہیں ہے، سوائے دعاؤں کے اندر آپ جاؤ، اگر آپ کے نصیب ہوا تو آپ ضرور جاؤ گے، ورنہ آپ کو کوئی لے کر نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے۔ اندر جو ہے وہ عام لوگ ویسے تو نہیں جا سکتے، زیادہ جو پریزیڈنٹ، پرائم منسٹرز وغیرہ مطلب بڑے بڑے لوگ جاتے ہیں۔ ویل کی بات کریں کون سا ویل موجود ہے، تو یہاں پر زمزم ویل موجود ہے، جو کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ کی وجہ سے ہوا۔ وہ بھاگتی بھاگتی جو ہے انہوں نے سفر طے کیا تھا، اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے پڑنے کی وجہ سے یہ چشمہ جو ہے وہ باہر آیا تھا۔ اس کے چاروں طرف کیسے کیا ہوا، تو حضرت جو ان کی والدہ تھی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ، انہوں نے چاروں طرف جو ہے وہ کنواں ٹائپ بنا لیا تھا کہ پانی ضائع نہ ہو، اس لیے جو یہ کنویں کی شکل موجود ہے۔ اور یہ کہا یہ جاتا ہے کہ ابھی تک کے اندر کوئی کائی نہیں آئی ہے، یہ اتنا صاف اور شفاف پانی، ایک کیڑے، ایک مطلب کسی جراثیم کی اس کے اندر گنجائش نہیں، یہ ایک بہت ہی صاف پاک اور ستھرا پانی ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ ایک بڑا اگر آپ لوگ پیو گے اور اسے ایک اچھی نیت سے پیو گے کہ ہمارے اندر ساری بیماریاں ختم ہو جائے، ختم ہو جاتی ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اگر آپ کسی بھی طریقے سے کر لو، لیکن اگر اچھی نیت سے پیو گے تو آپ کی ساری بیماریاں آپ کے جسم کے اندر سے ختم ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر جانے سے آپ کی ساری دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، ساری منتیں بھی قبول ہوتی ہیں۔ آپ کہیں پر مت جاؤ، آپ یہاں پر چلے جاؤ، آپ کی ساری منتیں، ساری مرادیں قبول ہو جاتی ہیں۔ یہ پانی بڑا ہی صاف اور شفاف ہوتا ہے، جو کہ چشمے کی صورت میں آتا ہے اور ہر وقت آتے ہی رہتا ہے، تینوں طرف سے آتا ہے اور آتے ہی رہتا ہے، یہ کبھی بند نہیں ہوتا، تبھی ابھی تک یہ اتنا ہی پانی ہے جو یہ پہلے میں تھا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ابھی کنویں کی شکل میں بڑا ہو گیا، لیکن اگر آپ دیکھو گے اس کے اندر، جب مائکروسکوپ ڈال کے دیکھا گیا، اس کے اندر کوئی جراثیم، کوئی کیڑے مکوڑے اور کوئی گندگی موجود نہیں پائی، یہاں تک کہ کائی نے بھی اس کی جگہ نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ اور وہ یہاں پر آب زمزم کے پانی جو ہم گھر لے کر آتے ہیں تو اس کا ہے، لیکن یہ جو یہاں پر کچھ انسٹرکشنز دی ہوئی ہیں کہ آپ اسے گھر نہیں لے کر جا سکتے، گھر لے جانے والا پانی جو ہے وہ دوسرا ہوتا ہے، یہ صرف پینے مکہ میں جو سفر کر رہے ہوتے ہیں، جو چکر کاٹ رہے ہوتے ہیں، سفر مروا کے چکر کاٹ رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے جو ہے وہ اس کے پانی وہاں پر جو ہے وہ چکر لگا رہے ہوتے ہیں، 7 مرتبہ کرنا ہے، تو یہ ان کے لیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ پہلے مکہ میں پیدا ہوئے، اس کے بعد ہجرت کر کے مدینہ چلے گئے تھے۔ جب یہ پیدا ہوئے تھے تو کہا ہی جاتا ہے حضرت ابو مطلب جو حرم کے کام کر رہے تھے حرم پر، جب یہ پیدا ہوئے تھے اس وقت جو حرم کعبہ ان کو جو ہے وہ سلام کر رہا تھا، جھک رہا تھا ان کی طرف تاکہ ان کو سلام کر سکے، ایک چیز ان کو سلام کر رہی تھی، یہ تھا میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عظمت آپ لوگوں کے سامنے اس وقت ہماری اسکرین پر آ رہی ہے۔ اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گلیاں ہیں، 3 گلیاں تھیں، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اس میں کوئی اللہ تعالیٰ کی ناشکری پیش نہ کی، بلکہ خوشی خوشی اپنی زندگی جو ہے وہ گزارے اور دنیا سے رخصت ہو گئے، ٹھیک ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے بھی خوشبو آتی، وہ جہاں سے گزرتے تھے ہر طرف ہر جگہ خوشبو مہک جاتی تھی، جو کسی پودے اور پتوں میں نہیں ہوتی۔ یہ تھا ایک چھوٹا سا سفر ہمارے شہر مکہ کا۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ والی ویڈیو بہت اچھی لگی گی، اور اگر زندگی رہی تو شہر مدینہ کی ویڈیو ہم جلد بنائیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔